नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, बहुत दिनों के बाद एक पॉजिटिव डेवलपमेंट उस वक्त सामने आई जब मूडी जो इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसी है, मूडी इन्वेस्टर सर्विसेज ने पाकिस्तान की डेट रेटिंग को मनफी यानी नेगेटिव से स्टेबल में कन्वर्ट कर दिया और उसके साथ ही हिंदुस्तान की जो रेटिंग है उसे स्टेबल से नेगेटिव में कन्वर्ट कर दिया, जहां बताया जाता है कि हुकूमत के बजट के डेफिसिट में बहुत तेज़ी से इजाफा हो रहा है और हिंदुस्तान की इकॉनमी जो है वो स्लो पड़ रही है। मूडी इन्वेस्टर जो रेटिंग है उसकी जब उसके स्टेबल होने के बाद पाकिस्तान की कराची स्टॉक एक्सचेंज मार्केट ने रैली किया, 800 पॉइंट से ज़्यादा का इजाफा देखने में आया। पहली दफ़ा फरवरी के बाद कराची स्टॉक एक्सचेंज के इंडेक्स ने 40,000 के फिगर को, उसकी सतह को क्रॉस किया। अगर एक तरफ यह है तो दूसरी तरफ ऐसा लगता है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत अपोजिशन के ताबड़तोड़ हमलों के जवाब में अब फ्रंट फुट पे खेलने की कोशिश कर रही है। गुज़िश्ता 3 दिन से मसलसल हुकूमत डिफरेंट किस्म की इनिशिएटिव लेते नज़र आती है। प्राइम मिनिस्टर के पंजाब के विज़िट के बाद पंजाब की ब्यूरोक्रेसी की बहुत बड़े पैमाने में तब्दीलियाँ और रीशफल देखने में आया। तमाम मीडिया एनालिस्ट मुत्तफिक हैं कि जिन सिविल सर्वेंट्स को, टॉप सिविल सर्वेंट्स को लगाया गया है, सिलेक्ट किया गया है, वो बड़े मंजे हैं, कॉम्पिटेंट हैं, लेकिन फिर साथ ही ये सवाल भी उठ रहा है कि ये वही टॉप सिविल सर्वेंट्स हैं जो शहबाज शरीफ साहब के डिफरेंट मेगा प्रोजेक्ट्स को इम्प्लीमेंट करते थे। और यूँ फॉर्मर चीफ मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की टीम आ गई है काम करने जनाब उस्मान बुज़दार साहब की लीडरशिप में। क्या कोई डिलीवर कर पाएगी? विजन है क्या चीफ मिनिस्टर पंजाब का जिसे डिलीवर करने के लिए टीम लाई गई है? इन दो बुनियादी सवालों के साथ और इनसे नथी दर्जनों सवालों के साथ मेरे साथ एक बहुत ही डिस्टिंग्विश पैनल है। मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं जनाब जावेद हसन साहब, जो कि लाइफ लॉन्ग बैंकर, इन्वेस्टमेंट बैंकर हैं, क्रेडिट स्विस से ताल्लुक़ रहा, बेरिंग्स से ताल्लुक़ रहा, प्राइस वाटर हाउस कूपर से ताल्लुक़ रखा, स्विस रे से ताल्लुक़ रखा और क्रेडिट लियोनॉस से ताल्लुक़ रहा। उसके अलावा कॉलमनिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। वेरी वार्म वेलकम टू जावेद हसन। मुझे वाया सैटेलाइट ज्वाइन कर रहे हैं मियाँ असलम इकबाल साहब, वज़ीर सनत और तजारत हैं, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के पंजाब के। आज से अब से चंद घंटे पहले तक पंजाब के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी थे, वज़ीर इत्तलात थे, जिसका चार्ज आज ही मियाँ असलम इकबाल साहब ने छोड़ दिया है। वो भी समझेंगे कि क्यों छोड़ दिया है। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं उनके अलावा PMLN के सीनियर रहनुमा लाहौर से वाया सैटेलाइट लिंक जनाब राना मशहूद साहब। वेरी वार्म वेलकम टू राना मशहूद एंड टू मियाँ असलम इकबाल। और पाकिस्तान के प्रोमिनेंट पॉलिटिकल एनालिस्ट, टेलीविजन कमेंटेटर, एंकर पर्सन जनाब मुजाहिद बरेलवी साहब मुझे कराची से वाया DSNG ज्वाइन कर रहे हैं। अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माय गेस्ट्स वंस अगेन। क्विकली अगर मैं इन्वेस्टर्स की से शुरू कर सकूं जावेद हसन साहब, जो मूडीज़ इन्वेस्टर सर्विसेज ने पाकिस्तान को नेगेटिव से स्टेबल किया है और हिंदुस्तान को स्टेबल से नेगेटिव कर दिया है, इसकी क्या सिग्निफिकेंस? पहले तो फोकस करें पाकिस्तान पर। एक देखिए, मूडीज़ जो रेटिंग्स और ये आउटलुक्स चेंज करती है, बड़ी कंजर्वेटिव ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं। ये इनकी रेपुटेशन डिपेंड करती है कि जब रेटिंग चेंज करें ग्राउंड रियलिटीज़ उसको रिफ्लेक्ट करें। तो अगर ये लोग नेगेटिव से स्टेबल चेंज कर रहे हैं, इसका मतलब ग्राउंड रियलिटीज़ में काफ़ी चेंजेस आए हैं विच दे आर रिफ्लेक्टिंग इन द रेटिंग। एंड नेगेटिव से स्टेबल इसका मतलब आपकी जो डेट सर्विसिंग एबिलिटी है वो आपकी काफ़ी इंप्रूव हुई है, जो खसारा आप जो सर्विस कर सकते हैं वो इंप्रूव हो रहा है। तो इसमें एक बड़ा पॉजिटिव कमेंट है इसके, आपकी कॉस्ट ऑफ फंडिंग जो है इंटरनेशनली उस पर इफेक्ट होगा। अभी अगर आप सकूक से इशू करेंगे उस पर इफेक्ट होगा। आपकी जो बोरोइंग कॉस्ट है एंड उसके ये भी रिफ्लेक्ट करता है, दे एक्सपेक्ट कि एज द इकोनॉमी इज़ ऑन अ ग्रोथ पाथ। इंडिया का ऑन द ऑपोजिट साइड ये है कि ग्रोथ काफ़ी स्लो डाउन हो गई है। जब ग्रोथ स्लो डाउन हो जाए, जैसे पाकिस्तान में देखा, उससे बजट डेफिसिटरी प्रेशर्स पड़ते हैं, उस पर सर्विसिंग एबिलिटी भी पड़ती है। बहुत ही इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। राना मशहूद साहब की तरफ आता हूँ, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग के लाहौर से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। राना साहब, अपोजिशन तो मसलसल कई हफ्तों बल्कि महीनों से कह रही थी कि इकॉनमी को, मईशत को तबाह कर दिया है, लेकिन यहाँ तो अब ऐसा लगता है कि मईशत आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे एक रिकवरी के पाथ पे है। आपका इस पे क्या तबसरा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो मूडीज की रैंकिंग है ये बेस कर रही है कि IMF का जो पैकेज था उसके अंदर जो शराइत थी, इस वक्त तो हुकूमत और कुछ नहीं कर रही, IMF की शराइत को पूरा कर रही है, अवाम पे मजीद टैक्स लगा रही है, डेवलपमेंट पोर्टफोलियो बिल्कुल माइनस के अंदर जा चुका हुआ है, यहां पर ग्रोथ जो है कहीं पर नजर नहीं आ रही है। तो हमें इसके ऊपर, और हम एज ए पाकिस्तानी हम चाहते हैं कि ग्रोथ हो, हम चाहते हैं कि यहां पर
جو ہے اکنامک ایکٹیویٹی نظر آئے. یہی وجہ ہے کہ اپوزیشن کی جماعتیں جو ہیں اور خاص طور پر پی ایم ایل این نے, ہم نے جو اپنی ایک اکنامک ایڈوائزری کمیٹی بنائی ہوئی ہے, ہم نے اس کو اب یہ اسائن کر دیا ٹاسک کہ اس سے نکلنے کا کیا طریقہ کار ہے اور کیا وے فارورڈ اور روڈ میپ آگے کا کیا ہونا چاہیے, کیونکہ یہ حکومت آگے کا روڈ میپ دینے میں ناکام رہی ہے. آج 15 ماہ کے بعد بھی کوئی ایک چیز کو یہ بتا سکیں کہ جس کے اندر عوام کو ریلیف کے حوالے سے, معیشت کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنے کے حوالے سے یہ بری طرح فیل ہو چکے ہیں. کچھ کہا آپ نے؟ سو بنیادی طور پہ ایسا لگ رہا ہے کہ رانا مشہود صاحب جو موڈیز انویسٹر جو سروسز ہے اس نے جو حکومت پاکستان کی جو ریٹنگ ہے اسے نیگیٹو سے سٹیبل میں کیا, اس سے بہت زیادہ کنونس نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں شمولیت اور اس کی امپلیمنٹیشن کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے. اسی پہ مجاہد برولی صاحب اگر ہم کوئی کامنٹ لے رہے ہیں, مجاہد برولی صاحب وہ تو کنونس نہیں ہے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ کوئی معیشت اور حکومت کی پرفارمنس بہتری کی طرف جاری؟ دیکھیں معیشت میرا میدان نہیں, لیکن میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ یہ جو عام طور پر یہ جو اقتصادیات ہے, یہ جو ہم لوگ بجٹ بناتے ہیں, انہیں اعداد و شمار کا منوس چکر کہا جاتا ہے. اور 5% اور 4%, عام آدمی جب جائے گا سبزی منڈی میں اسے ٹماٹر کتنے کا مل رہا ہے؟ میرا یہ خیال ہے کہ ابھی بھی شاید 250 روپے کلو جا کے ہوا ہے. 300 کلو پر جب ٹماٹر ملے اور مٹر ملے اور آلو ملے اور پیاز ملے اور گھی کی قیمتوں میں اضافہ ہو اور چائے ہو اور چاول ہو اور پھر اس کے ساتھ بسوں کے کرائے میں اضافہ ہو, میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں. اور پھر آپ اگر وہ ڈالر پاؤنڈ کو تو خیر آپ چھوڑ دیجئے, اور وہ جو جو پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں تو کتنا اضافہ ہوا, اور اس میں جو کمی کی گئی ہے غالباً 35 پیسے یا 36 پیسے کی. تو دیکھیں نہیں, یہ جو ہمارے معیشت داں ہیں, چاہے وہ حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں, ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ایک جو چینجز آتی ہے اس سے عام آدمی کو کیا ریلیف مل رہا ہے. جس بڑے پیمانے پر آپ نے بے روزگاری کی ہے, یعنی آپ 1 کروڑ ملازمتیں دینے کی بات کرتے تھے, آپ کہہ رہے ہیں کہ فواد چودھری کا بیان ریکارڈ پہ رہے کہ ہم 100 پبلک سیکٹر کے ادارے بند کریں گے. میں ایک طرف پرائیویٹ سیکٹر جاب نہیں دے رہا, آپ کو پتا ہے نا, ہم لوگ سب پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ, ٹی وی کے لوگ ہیں, کس طریقے سے یہاں پر بے روزگاری بڑھ رہی ہے, کس طریقے سے ہماری تنخواہیں کم ہو رہی ہیں. اب اگر حکومت جاب نہیں دے رہی, پرائیویٹ سیکٹر جاب سے نکال رہا ہے, ٹھیک ہے. اچھا, آپ مجھے میرے ساتھ رہیے, کیا کریں؟ ایک بریک لے لیں ناظرین, بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. میرے ساتھ رہیے آفٹر دا بریک. جو رانا مشہود صاحب نے کہا کہ یہ بنیادی طور پہ صرف اس لیے ہے موڈیز کی بہتر ریٹنگ کہ حکومت آئی ایم ایف کے پروگرام کو سکسیسفلی امپلیمنٹ کر رہی ہے, اور آپ نے سنا کہ مجاہد بریلوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ عام آدمی کو کیا فرق پڑتا ہے مودی کی اس قسم کی ریٹنگ سے. آپ کو 2008 کا ریسیشن گلوبلی یاد ہوگا. ہاں بالکل, ساری دنیا فالوئنگ بش گورنمنٹ, وہ اوباما نے اس کو انہیرٹ کرا, بڑی زبردست ریسیشن آئی دنیا میں. لوگوں نے یہ تو نہیں کہا کہ سارا اوباما کا قصور ہے, جو انہیرٹ کرا سچویشن, اس کے وجہ سے جو بجٹ ڈیفیسٹس تھے, جو ایکسٹرنل بوروئنگ تھی, جو آپ کو جانا پڑا آئی ایم ایف. ایون جو زیادہ تر منسٹرز ہیں پی ایم ایل کے پریویس گورنمنٹ, وہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے پاس تو جانا ہی پڑتا. سو ہاؤ کوڈ وی ہیو اوائڈڈ اٹ؟ سو دیز وہ یہ کہتے ہیں کہ دیر لگا دیا آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں. وہ اگر دیر لگا دے تو اس کا مطلب پہلے جانا چاہیے تھا. بٹ دا ریالٹی اس کی جانا تھا, اور آئی ایم ایف کے کنڈیشنالٹیز ایسے نہیں تھے کہ جو ریکوائرڈ تھے. دے آر اٹس انیویٹیبل, وی آر آل ہیومن بینگس, ہم لوگ کو سارے سمپتھی عام عوام سے ہے, مگر یہ چیزیں جو تھی آپ کی ان اوائڈیبل تھی. اینڈ اٹ از اے ہارڈ ریالٹی. کو کیا فائدہ ہوگا موڈی کی ریٹنگ اوپر چلی جائے؟ بالکل, یہ عام آدمی کو بالکل فائدہ ہوگا ایز وی گو along. جب آپ کی بوروئنگ کاسٹ کم ہوتی ہے, آپ کی پرسیپشنز, انویسٹمنٹ بڑھتی ہے, آپ کی جنرلی پرسیپشن آف دی اکانومی از ٹورڈز امپروومنٹ, تو گروتھ لوکلی اینڈ انٹرنیشنلی بڑھتی ہے, تو پیسے آئیں گے, گروتھ بڑھے گی. دیکھیں آپ, یہ اٹس ویری کلیئر,
ग्रोथ सैक्रिफाइस करना पड़ा इन द इंटरेस्ट ऑफ स्टेबलाइजेशन। अगर आप स्टेबलाइज नहीं करते ना आपका ग्रोथ होता ना स्टेबलाइजेशन होती, आप दोनों से फारिग हो जाते। तो ग्रोथ तो अभी भी नहीं है, अभी स्लो है। अभी आई थिंक इट्स बिट रॉन्ग, वी डोंट हैव अ रिसेशन लाइक 2008। आपकी जो है कोई 3.5 की एक्सपेक्टेड ग्रोथ है इस साल की। 3.5 कहाँ, ये तो हम ही देखिए एक्चुअली अगर आप पिछले 15 साल से देखें आपकी एवरेज जो है कोई 3.8% रही है। बीच में 5% स्पाइक्स रहे हैं, मगर आपकी इतनी कोई एक्सेप्शनली हाई ग्रोथ रेट राइट है। तो 3.5 इज नॉट ग्रेट, वी शुड नीड टू हैव 5-6% ग्रोथ। मगर द रियलिटी इज बगैर स्टेबिलिटी के आपके जो मैक्रो आपको इकोनॉमिक इस्तेहकाम चाहिए था, जो कि इस्तेहकाम आप समझते हैं मिल रहा है, एंड दैट्स व्हाट मूडीज इज रिफ्लेक्टिंग। मियां असलम इकबाल साहब की तरफ आता हूं, डिफरेंट इशू लेके। मियां असलम इकबाल साहब, आपसे चंद घंटे पहले जो रिशफल हुई है, मतलब उसके ऊपर जो रेजिडेंट एडिटर हैं डॉन के, बहुत ही पाकिस्तान के प्रोमिनेंट पॉलिटिकल कमेंटेटर जनाब फहद हुसैन साहब से कुछ 7-8 ट्वीट किए हैं, और अंसार अब्बासी साहब ने जो एक इंतहाई मुमताज़ पॉलिटिकल कमेंटेटर और एनालिस्ट हैं, एडिटर इन्वेस्टिगेशन है दी न्यूज़ अखबार के, उन्होंने उस पर एक कॉलम भी लिखा है, और दोनों मुत्तफ़िक हैं। फहद हुसैन में और अंसार अब्बासी में एक चीज़ में इत्तफाक है, और भी लोगों का इत्तफाक है, कि जिन टॉप सिविल सर्वेंट्स को, टॉप ब्यूरोक्रेटिक डिसीजन मेकर्स को लाया गया है वापस उस्मान बुज़दार साहब की नीचे, उन्हें पोजीशंस दी गई हैं, वो बड़े मंजे हुए हैं, वो बड़े कॉम्पिटेंट हैं, उनका बड़ा तजर्बा है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि ये सभी वही हैं जो ब्लू आइड बॉयज़ थे शहबाज शरीफ साहब के, और शहबाज शरीफ साहब के जो बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स थे उन्हें ये इम्प्लीमेंट कर रहे थे। उसमें ऑरेंज लाइन भी हो सकता है, उसमें मेट्रो हो सकती है, उसमें कुछ और चीज़ें हो सकती हैं। तो यूँ आपकी हुकूमत ने शहबाज शरीफ साहब की टीम ले ली है, लेकिन फिर विजन क्या है, और क्या उस्मान बुज़दार साहब इस टीम को लीड भी कर पाएंगे? डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। मैं इस सवाल का जवाब इफ़ यू अलाउ तो मैं थोड़ा सा पहले जो आपने दूसरे मेहमानों से अभी पूछा है इकोनॉमी के बारे में, मैं थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगा, सो डैट के गवर्नमेंट की तरफ से जो एक मौक़िफ़ है वो भी सामने आ जाए। अभी आपने बात की है कि मूडी ने एक जो पाकिस्तान को नेगेटिव लिस्ट से निकाल के सस्टेनेबल के अंदर, इकोनॉमी के अंदर डाला है, उस लिस्ट के अंदर डाला है, तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। हम पहले भी कहते रहे हैं कि हमारी जी स्टेबल में डाल दिया। तो बात यह है कि हम पहले भी कहते रहे हैं कि देखें हमारी हुकूमत नॉर्मल हुकूमत नहीं है, हमारी हुकूमत एक रिफॉर्म हुकूमत है, और रिफॉर्म्स हमने किया। IMF के पास तो नून लीग भी गई थी, IMF के पास तो पीपल्स पार्टी भी गई थी, और मुझे बताएं कि 2018 के अंदर गलती से मरियम नवाज़ ने एक ट्वीट कर दिया। उस ट्वीट के अंदर इकॉनमी की जो सूरत हाल थी वो बड़ी बदतरीन बताई गई थी मालियाती अदारे की तरफ से। इन्होंने समझा कि PTI की हुकूमत के बारे में लिखा है, और पता ये चला कि इन्होंने जो अपने 5 साल गुजारे थे उन 5 सालों के बारे में लिखा गया। तो फिर जल्दी जल्दी उन्होंने ट्वीट को डिलीट भी किया था, ताकि हुकूमत के ऊपर जो वो समझ रहे कि हुकूमत के ऊपर बदनामी आएगी, पता चला कि इनकी अपनी हुकूमत के ऊपर बदनामी थी। ये मैंने ये ट्वीट के अंदर था, और उन्होंने डिलीट भी किया। उसके बाद इसके ऊपर कई प्रोग्राम भी हुए। लेकिन दूसरी बात यह है कि मुझे आप ये बताइए डॉक्टर साहब, मैं इनसे पूछना चाहता हूँ कि जब हुकूमत 2013 से 2013 में इन्होंने टेक ओवर की थी, तो उस वक्त ये बता दिया जाए कि आपका करंट डेफिसिट कितना था। उस वक्त पाकिस्तान का करंट डेफिसिट $2.5 बिलियन था, और जब ये छोड़ के जा रहे थे उस वक्त $19.5 बिलियन था। और जो ट्रेड डेफिसिट था 2013 में जब इन्होंने टेक ओवर किया था तो वो $15 बिलियन था, और जब ये छोड़कर जा रहे थे तो वो $30 बिलियन हो गया था। जो कर्जा था वो 33 वाला $95 बिलियन पे पहुंच गया था। और जो गैस की जो आपकी कंपनियां हैं, जो आपकी दोनों मुल्क की गैस की कंपनियां, 155 अरब रुपया वो डेफिसिट में चली गई। पहली बार हुआ था कि गैस की कंपनियां भी डेफिसिट में चली गई थी। फिर इसके बाद आपकी पब्लिक अकाउंट कमेटी थी, मियां साहब ये अब इस पे राणा साहब का कंपनियां थी, वो पंजाब की ब्यूरोक्रेटिक रिशफल की बात तो हम ब्रेक के बाद कर लेंगे। राणा मसूद साहब का इस पे एक रद्द लेना बहुत जरूरी हो गया है, बिकॉज आपने इतनी लंबी चार्जशीट पेश कर दी है PMLN की हुकूमत की परफॉर्मेंस की, कि राणा मसूद साहब का इस पे जवाब बनता है। राणा मसूद साहब, आप कैसे इस पर क्या रिएक्शन है आपका, क्या रद्द अमल है आपका, जो मियां असलम इकबाल साहब कह रहे हैं? इसका जी बहुत सादा सा जवाब है कि ये लोग जब आए हैं तो इनके पास कोई प्लान ही नहीं था, इनको पता ही नहीं था। देखें, मैं तो हर जगह पर ये बात करता हूं कि ये जो बातें कर रहे हैं, ये जब अपोजिशन में बैठे थे तो क्या इनको पता नहीं था कि ये सारा कुछ है? और इक्तदार में आकर अगर इन्होंने कहा जी हमें तो पता ही नहीं था,
تو مہذب معاشروں میں وہ اپوزیشن جو یہ کہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے، اس کو وہاں کے لوگ جوتے مار کر فارغ کر دیتے ہیں. یہاں پر جو یہ سارا کرائسس اور فیسکو کریٹ ہوا وہ صرف اس لیے ہوا کہ یہ ڈیسیژن میکنگ جو ہے یہ لیٹ کرتے رہے. ہمارا کام کیا تھا کہ یہ ملک جب ہمیں ملا تھا تو اس ملک میں دہشت گردی تھی، اس ملک کے اندر لوڈ شیڈنگ تھی، اس ملک میں بزنس جو ایکٹیویٹی ہے وہ نیگیٹو جا چکی تھی. ہم نے جب آپ جب ہم کاروبار، آپ کوئی بھی کاروبار شروع کرتے ہیں تو آپ پہلے انویسٹ کرتے ہیں. آپ اگر ایک دکان بھی خریدتے ہیں تو پہلے دکان خریدتے ہیں، اس کو سجاتے ہیں، اس میں سامان رکھتے ہیں، اس پر انویسٹمنٹ ہوتی ہے، اور پھر آپ اس کے لیے کنڈیوسو انوائرمنٹ دیتے ہیں، اور جب وہ بکنا شروع ہوتا ہے تو آپ پروفٹ لینا شروع کرتے ہیں. تو پی ایم ایل این جو ہے ہم نے اس ملک کو دوبارہ لانچنگ پیڈ پہ لا کے کھڑا کر دیا تھا. میاں صاحب کا تو کہنا یہ بھی ہے نا کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 2.5-3 بلین تھا جب آپ کی حکومت آئی، اور جب آپ کی حکومت گئی وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں رانا صاحب، وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ کی حکومت نے جو ڈیفنس جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ان کے لیے چھوڑا وہ تقریباً $20 بلین تھا. آپ کی حکومت کو پیپلز پارٹی نے $2.5-3 بلین کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ چھوڑا تھا. ڈیفیسٹ بتا دیں. جی ڈاکٹر صاحب یہ بھی عوام کے ساتھ ایک جھوٹ بولا جاتا ہے. وہ کس طرح کہ دیکھیں اس ملک کے اندر جو بجلی کے پروجیکٹ تھے ان کے اوپر جو انویسٹمنٹ کی گئی، اس کی جو مشینری آئی، اس کے جو انفراسٹرکچر کے اوپر، تو جو سامان سن لیں جو سامان باہر سے آ رہا تھا تو اس کے اوپر جو ہے آپ یہ دیکھیں اس کے اوپر بے تحاشا آرٹیکلز آ چکے ہوئے ہیں کہ یہ قوم کو بیوقوف بنانا چھوڑ دیں کہ اس وقت ایک انویسٹمنٹ پاکستان میں آ رہی تھی باہر سے، بے تحاشا جو ہے امپورٹس پاکستان میں ہو رہی تھی، جس کی وجہ سے یہ توازن بگڑا تھا. اور جب جاوید حسن صاحب اس پہ آپ کا کیا ریئیکشن ہے؟ رانا صاحب کا کہنا ہے کہ وہ جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا وہ اس لیے تھا کہ آپ کے الیکٹریسٹی کے پاور کے جو پروجیکٹس تھے. I think that's unfair. ضرور انویسٹمنٹ فیز بھی تھا مگر زیادہ جو تھا وہ کنزمپشن لیڈ گروتھ تھی. اور جو ابھی جو کٹ بھی ہوا ہے ٹریڈ ڈیفیسٹ میں اٹس لارجلی بیکاز آف دی کنزمپشن دیٹ ہیز بین کٹ ڈاؤن. تو آئی تھنک اٹس اے بٹ انفیئر ٹو سے سارا جو تھا وہ بس پاور پروجیکٹس کی وجہ سے تھا. اس میں کوئی 20-30% ضرور پاور پروجیکٹس کا تھا، پر بائی اینڈ لارج زیادہ تر جو تھا وہ کنزمپشن ڈریون تھا. اور وہ بھی ایک ریزن تھا، آپ کی کرنسی بہت اوور ویلیو تھی تو آپ ایکسپورٹ کو آپ ڈپریس کر رہے تھے اور امپورٹس کو آپ انکریج کر رہے تھے، لوگوں کو سستی پڑ رہی تھیں. بہرحال ناظرین ایک بریک کی طرف بڑھتے ہیں، بریک لیتے ہیں. اس طرف آتے ہیں کہ پنجاب میں جو بہت بڑے پیمانے پہ تبدیلیاں کی گئی ہیں جسے اچھا بھی سمجھا جا رہا ہے، اور ساتھ یہ الزام بھی ہے کہ شہباز شریف صاحب کی ٹیم واپس آ گئی ہے. اس پہ میاں اسلم اقبال صاحب کا کیا رد عمل ہے؟ آفٹر دی بریک. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین جیسا کہ وقفے سے پہلے میں نے کہا کہ وہ سوال وہیں رہ گیا جو آج کا ایک بہت بڑا سوال ہے کہ پنجاب میں بیوروکریسی کی، سینئر سول سرونٹس کی بہت بڑے پیمانے پہ تبدیلیاں کی گئی ہیں، ریشفل ہوا ہے، رد و بدل ہوا ہے، اور ایک بڑی کمپیٹنٹ منجھی ہوئی ٹیم، سارا میڈیا مانتا ہے کہ بڑی کمپیٹنٹ منجھی ہوئی سینئر ٹیم ہے جسے پوزیشنز دی گئی ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ وہی ٹیم ہے جو سابقہ چیف منسٹر جناب شہباز شریف صاحب کے بلو آئیڈ بوائز سے ان کے میگا پروجیکٹس کو امپلیمنٹ کر رہے تھے، اور اب یہ عثمان بزدار صاحب کے نیچے کام کریں گے. کیا عثمان بزدار صاحب انہیں وہ لیڈرشپ دے سکیں گے، اور وہ کیا بڑا ویژن ہے؟ بیکاز شہباز شریف صاحب تو کام کرتے تھے بگ ٹکٹ آئٹمس کے اوپر، کہیں اورنج لائن کی بات ہوتی تھی، کہیں میٹرو بن رہا ہوتا تھا، کہیں بڑے بڑے پروجیکٹس ہو رہے ہوتے تھے، موٹر ویز، ہائی ویز. تو یہاں آخر کیا کرے گی یہ ٹیم اب؟ کیونکہ عثمان بزدار صاحب تو ایسی کوئی چیز پہ کام کر ہی نہیں رہے. میاں اسلم اقبال صاحب کیسے سمجھائیں گے آپ ہمیں یہ؟ ڈاکٹر صاحب صرف ود یور کائنڈ پرمیشن 30 سیکنڈ ایک میں سوال، جب آپ نے میرے سے پوچھا تھا اکانومی کے بارے میں، جو میں نے جواب دیا تھا اس میں جو میرے دوسرے دوست ہیں انہوں نے کسی اور طرف لے گئے، حالانکہ ہم نے پوچھا تھا یہ بتائیں کہ ٹریڈ ڈیفیسٹ کیا ہے یہ وغیرہ وغیرہ. تو پبلک جی رانا مشہور صاحب نے، اب سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ 40,000 پوائنٹ کراس کر گئی ہے. یہ بھی ان کو اچھا نہیں نظر آ رہا کہ پاکستان جو ہے وہ ترقی کی طرف جا رہا ہے. یہی کہہ رہے ہیں کہ نہیں پاکستان کی اکانومی خراب ہو گئی ہے.
दूसरी बात है पाकिस्तान ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में 136 पे था, 108 पे आ गया, इनके दौर में 148 पे भी गया हुआ था, तो 136 से 108 पर लेके हैं, ये भी इनको कामयाबी नज़र नहीं आती। पंजाब का जो कर्जा है जो ये छोड़ कर गया 1100 अरब रुपया छोड़ के गए हैं, आप फिगर चेक कर लीजिएगा फाइनेंस डिपार्टमेंट से और मुझे बताइएगा पंजाब के तारीख में पहली बारी 55 अरब रुपए के चेक जो है पहली बारी बाउंस हुए थे इनकी हुकूमत जब जारी थी उस वक्त। सो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में माइनस में थे, इनकी ग्रोथ 0.8 थी। यहाँ पे इकोनॉमिस्ट बैठे हुए हैं, आप उनसे पूछिएगा, आपकी बारी हमने 3% रखी है इकोनॉमी उसकी ग्रोथ उसकी एग्रीकल्चर सेक्टर की। 1 ट्रिलियन के कर्जे जो है 1 ट्रिलियन के कर्जे किसानों को दिए हैं। बहरहाल नाउ कमिंग टू योर पॉइंट जो आपने पूछा है ब्यूरोक्रेसी के बारे में, देखिए सर गुजारिश ये है कि ब्यूरोक्रेसी से काम लेना और ऑफिसर को मुख्तलिफ जगहों पर हटाना या लगाना ये गवर्नमेंट का एक प्रोगेटिव है, बट पिछली हुकूमतों के अंदर ये समझा जाता रहा है, जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ कि जो सरकारी अफसर है उनके घर की लौंडी है। हमेशा इन्होंने सरकारी अफसरान को इसी तरह समझा गया और जो पिछले एक आईजी थे, मैं नाम नहीं लेता, वो आपको इनके दौर के आईजी का पता ही होगा, जो आखिरी आईजी थे वो सुबह को उठ के सिर्फ एक काम किया करते थे कि 95H के बाहर खड़े हो जाते थे। जब सीएम ने घर से बाहर निकलना उन्हें ज़ोर से एक सलूट मारना है और फिर उसके बाद निकल के तो अपने दफ्तर में जाना, उससे पहले वो नहीं जाया करते थे और उनकी कोऑर्डिनेशन होती थी इनके स्टाफ ऑफिसर के साथ, सीएम के साथ, अंदर नहीं जाते थे, बाहर खड़े रहते थे। ये मजाक है, यानी कि किसी ऑफिसर की आप, ये मजाक नहीं है, आप पूछ ले तमाम ब्यूरोक्रेसी के पास इनके तमाम चीज़ों का। मैं सर अपने पास से क्यों लगाऊं, क्यों ऐसी बात करूं मैं सर? डॉक्टर साहब मुझे क्या जरूरत है ऐसी बात करने की जिससे मुझे शर्मिंदगी हो? मैं तो आप बता रहा हूं ये म्यार रहा तो ये ना कि शहबाज शरीफ साहब की टीम थी बाहर। डॉक्टर साहब मैं अर्ज करता हूं, देखिए कोई किसी की टीम नहीं है, एक सरकारी अफसर। देखिए हमने मेरिट पे काम करना है, हमने मेरिट पे ऑफिसर लगाए हैं, मेरिट के ऊपर ऑफिसर लगाए हैं, उनसे काम लेंगे। अगर किसी ने काम नहीं किया हमने उसको रिप्लेस कर दिया। जो इफेक्ट जो रिफॉर्म काम है क्या ट्रिकल डाउन, अगर नीचे शहबाज शरीफ तो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स लेकर आते थे, मेट्रो, ऑरेंज लाइन, ये सड़क, वो सड़क, ये ओवरहेड, ये अंडरपास, तो यहां पे अब क्या बिग टिकट आइटम होंगे? ये क्या डिलीवरी इन्होंने करनी है, डिलीवरी का विजन क्या है? डॉक्टर साहब मैं अर्ज करता हूँ, देखें मैं आपको पता है अपोजिशन में भी पिछला टाइम गुजारा है, उस अपोजिशन के दौरान मैं कहता रहा हूँ कि आप उन ऑफिसर को जो लगाते हैं, जो 18वें वाला उसको 20 में लगा के उससे आप करप्शन करवाते हैं और फिर वो आप बेचारे अपने केस भी भुगत रहे हैं, जिनका नाम मैं कहना चाह रहा हूँ वो आपको ज़रूर पता चल गया होगा। वो 18वें ग्रेड में था, आपने 20 में लगा के उसके जरिए, क्योंकि वो आपको पता, आप तो खुद रहे हैं, ब्यूरोक्रेट रहे हैं, आपको पता जब 18वें वाले को 20 में जाके पक्स एंड प्रिविलेज जो 10-15 साल बाद मिलने हैं वो उस वक्त इंजॉय करता है, तो वो हर काम उसके लिए कर जाता है। और यही पंजाब में होता रहा है। पंजाब में मेरिट की कोई पॉलिसी नहीं रही, पंजाब में पसंद नापसंद की रही है। हमने पहली बार देखें, अभी हो सकता है कुछ ऐसे ऑफिसर लगे हों हुकूमत के अंदर, अब हमने लगाए कि जो अपोजिशन में हम समझते थे कि यार ये तो बिल्कुल ही हुकूमत के जो हैं वो जाती मुलाजिम के तौर पर काम कर रहे हैं, लेकिन इसमें एक बात थी कि अगर वो डिलीवर कर रहा है तो उसको चाहे मेरी मिनिस्टर में कोई सेक्रेटरी आके लगे तो मैं उसको जरूर साथ लेकर चलूंगा, क्योंकि अगर वो डिलीवर कर रहा है। और एक डॉक्टर साहब बात याद रखिएगा, कभी भी कोई मिनिस्टर अकेले करप्शन नहीं कर सकता। जब मुजाहिद बरेलवी साहब का भी इस पे रद्द-ए-अमल ले लें, और कोई सेक्रेटरी नहीं कर सकता जब तक उसका मिनिस्टर ना मिला हो। डॉक्टर साहब मुजाहिद साहब, पंजाब में इतनी बड़ी जो तब्दीली है उस्मान बुज़दार साहब के नीचे की पहली दफा नहीं हुई, ये दूसरी तीसरी इस किस्म की तब्दीली है, लेकिन बहुत बड़ी रिशफल है। आप इसे कैसे देखते हैं? जनाब ये क्या बात कर रहे हैं, क्या ब्यूरोक्रेट, ये अपनी मुलाजमतों के लिए बरामदे के बाहर बैठे रहते हैं, या हमारे पंजाब के या वफाक के या सिंध के ब्यूरोक्रेट, उनको तो छोड़िए, पॉलिटिकल देखिए। मियाँ साहब से पूछिए कि जनाब जब मैं पीआईडी में देखता हूं कि लोग तर्जुमान बैठे, बीच में फिरदौस आशिक अहमद पीपल्स पार्टी, उल्टे हाथ को खुसरो बख्तियार नून लीग, सीधे हाथ को हफीज शेख पीपल्स पार्टी, बराबर में कौन? हम्माद अजहर, उसके बराबर में कौन? यानी आपने पॉलिटिकली अपनी एक टीम बदल दी, तो फिर ब्यूरोक्रेसी में अगर शरीफों और जरदारियों के आ गए तो क्या फर्क पड़ता है? और जनाब ब्यूरोक्रेट वो होता था एक जमाने में, मुझे याद है जे रहीम, जब उसको 4 घंटे भुट्टो ने बाहर बिठाला तो उसने कहा ही थिंक्स ही राजा ऑफ लड़का ना, और छोड़ के चला गया था। बाद में भुट्टो साहब ने खूब टुकाई लगवाई उसकी,
جے رحیم کی یا آغا ہلالی وہ ہوتے تھے جو اصولی کرتے تھے, کہتے نہیں دستخط کریں گے وزیروں کے غلط پر. یہ کیا آپ جو ٹیم بدل آ رہے ہیں, شریفوں کی ٹیم, یہ زرداریوں کی ٹیم تھی, یہ شریفوں کی ٹیم تھی, یہ مشرف کی ٹیم تھی, یا عمران خان کی ٹیم ہے, کل یہ فضل الرحمان کی بھی ٹیم ہوگی. آپ یاد رکھیے گا, یہ اتنے بھی جو پنجاب کے بیوروکریٹ جو دائیں بائیں بیٹھے ہوئے ہیں, کیا ان کی وفاداریاں, ان کی وفاداریاں ملک سے نہیں, ریاست سے نہیں, عوام سے نہیں, لیکن پوائنٹ آپ کا کیا ہے؟ حکمران نہیں, حکمرانوں کے ملازمین سے ہوتی ہیں ان کی وفاداریاں. تو میں تو ان کو کاؤنٹ ہی نہیں کرتا. یہ جو آپ کہتے ہیں یہ بڑے اچھے بیوروکریٹ لگا دیے, یہ شریف کی ٹیم لے کے آ گئے, یہ وہی ٹیم ہے جو پچھلے 50 سال سے عوام کا پوائنٹ کیا ہے؟ مطلب ڈاکٹر صاحب انہوں نے صحیح کیا, انہوں نے غلط کیا, اس سے یہ ریزلٹس حاصل کر پائیں گے, ان کا ویژن آپ کو کیا سمجھ آتا ہے؟ باٹم لائن کیا آپ کے آرگومنٹ کی؟ بھائی جنہوں نے آج میاں نواز شریف کی گورنمنٹ کا بیڑا غرق کر دیا, وہ کیا رزلٹ دیں گے عمران خان کا؟ یہی لوگ زرداری کی ٹیم میں تھے, گیلانی کی ٹیم میں تھے, یہ وہ اور کوئی نئے لوگ ہیں کہ یہ کیا رزلٹ دینے کی بات کر رہے ہیں آپ؟ کیا چینج آیا ملک میں؟ 4 کروڑ 20 لاکھ بچے اسکول نہیں جاتے, 200 روپے کے پاؤنڈ ہو گیا ہے. 4 کروڑ 20 لاکھ بچے اسکول نہیں جانا آتے جناب, 50,000 ڈینگی سے مر جاتے ہیں, پتہ نہیں کتے سے 3 لاکھ لوگ جو ہے مر رہے ہیں. کیا ٹیموں نے کیا ہے یہ بیوروکریسی پولیٹیکل بیسکلی طور پہ میاں اسلم اقبال صاحب وہ بنیادی طور پہ بریلوی صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اس ری شفل کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. رانا مشہود صاحب یہ آپ کی ٹیم تھی, شہباز شریف صاحب کی ٹیم تھی, اسے لے آئے ہیں عثمان بزدار صاحب کے نیچے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب یہ ٹیم جو ہے یہ عثمان بزدار صاحب کے نیچے ریزلٹ شو کر پائے گی؟ ٹیم تو وہی ہے, بڑے منجے ہوئے لوگ ہیں, کیپیبل لوگ ہیں. دیکھیں بہت سیدھی سی بات ہے کہ میاں صاحب کی اگر آپ گفتگو سن لیں, اس گفتگو کے بعد آپ جو کام کرتے ہیں نا حکومت میں آنے کے بعد, آپ کو کانفیڈنس بلڈنگ میئرز لینے ہوتے ہیں, آپ کو لوگوں سے کام لینے کا طریقہ اور سلیقہ آنا چاہیے. اور آپ جب ہر دفعہ یہی کہیں گے کہ یہ آئے اور کھا کے چلے گئے, بھئی اب آپ کو 15 ماہ آئے ہوئے ہو گئے ہیں, بتائیں کس نے کھایا, بتائیں کس بیوروکریٹ نے کھایا, بتائیں کس سیاستدان نے کھایا. آپ صرف الزام لگاتے ہیں, آپ قوم سے جھوٹ بولتے ہیں, اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آپ کے ساتھ کام کرنے کو کوئی تیار نہیں ہوتا, آپ کا ویژن کوئی نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب جو بات میں نے پہلے بھی کہی تھی نا, اس حکومت کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ان کے ہی 3 ترجمانوں کو بٹھائیں اور ان سے پوچھیں علیحدہ علیحدہ کہ ان کا وے فارورڈ کیا ہے. یہ آپس میں ان کے بیان نہیں ملتے, یہ قوم کو بیوقوف بناتے رہے اپوزیشن میں جھوٹ بول کے. آج وہ جھوٹ ان کے سامنے آ چکا ہے اور یہ اب ان کو کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا. اور ایک چیز میں اور بہت اہم کہوں گا کہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ جب یہ تمام بیوروکریٹس کام کرتے تھے تو عمران خان صاحب کہتے تھے یہ مافیا بیوروکریسی کا, اس بیوروکریسی کے مافیا کو میں توڑوں گا. ہمارا آج جو پوائنٹ آف ویو اس وقت تھا وہ آج صحیح ثابت ہو گیا, کیونکہ ہم میرٹ کے اوپر لوگوں کو لے کے آتے تھے, بیسٹ مین فار دا جاب, اس کو ہم لے کر آتے تھے اور اس کے ساتھ ہمارا تعلق نہیں ہوتا تھا. جو کام نہیں کرتا تھا اس کو ہم فارغ کرتے تھے, اور جو کام کرتا تھا اس کو ہم شاباش دیتے تھے. میرے ساتھ رہیے رانا صاحب, بریک سے پہلے میں ذرا جاوید حسن صاحب کو اس میں لے آؤں. بریک سے پہلے میرے ساتھ رہیے رانا مشہود صاحب. جاوید حسن صاحب, جو سوال فہد حسین نے اٹھایا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ریشفل تو کر لی ہے, لیکن وہ گرینڈ ویژن کیا ہے جس کے ذریعے جس کو انکمپیٹنٹ سینئر سول سرونٹس نے امپلیمنٹ کرنا ہوگا؟ ویژن تو ہوگا نا پہلے کوئی وہاں تو. میں پالیٹکس پر زیادہ نہیں کہنا چاہتا ہوں, یہ تو اکراس دی کنٹری کیا, مگر اکراس دی کنٹری دیکھیں بڑے ویژن ہے کیا, ایک ڈفرینٹ ویژن ہے. یو مائٹ ہیو دا سیم بیوروکریٹ سیم مینجمنٹ, مگر جو ویژن ہے اس سے وہ اس گورنمنٹ کا ویژن دیکھیں ایک بڑا فوکس ہے ہیومن کیپٹل ڈیولپمنٹ پر. ہیومن کیپٹل ابھی جو اینڈ آپ دیکھیں گا ورلڈ بینک کی رپورٹ جہاں بھی ہے سسٹینیبل گروتھ اگر ہونی ہے اس ملک میں تو آپ کو ہیومن کیپٹل ڈیولپمنٹ کا, آپ چیز نکال کے بیچ سکتے ہیں مگر آپ کی کیپٹل ڈیمینش ہو جائے گی. انٹل یو انکریز دی ارننگس کیپیسٹی اپنے لوگوں کی, آپ کی لانگ ٹرم گروتھ نہیں ہوگی. اینڈ دس از دا گریٹ فوکس. آپ کامیاب جوان ایک پروگرام ہے جس میں کامیاب جوان عثمان دار صاحب اور شفقت محمود صاحب لیڈ کر رہے ہیں.
یہ ایک بڑی زبردست پروگرام ہے. مور دین 100 بلین اس پر ابھی ڈیووٹ ہوا ہے. ایکچولی ٹوٹل اس کا کوئی 200 بلین بجٹ ہے. تو یہ ایک نیا پروگرام ہے. اس پہ سکلز ٹریننگ ہے, نیو ٹیکنالوجیز کی سکلز ٹریننگ ہے, جیسے آپ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, سائبر سیکیورٹی, انٹرنیٹ آف تھنگس, انٹر کنیکٹیوٹی وتھ انٹرنیشنل ورلڈس. اور یہ جو آپ کی جو ٹیلنٹ پول جو اب بڑھے گا ملک میں, دیٹ از واٹ از گوئنگ ٹو ریئلی ڈرائیو گروتھ ان دا فیوچر. ایک بریک لے لیں ناظرین, بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. میرے ساتھ رہیے آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. سیدھا چلتا ہوں میاں اسلم اقبال صاحب کی طرف. میاں اسلم اقبال صاحب, وقفے سے پہلے ڈسکشن میں آپ نے اس طرف پوائنٹ آؤٹ کیا کہ نون کی حکومت بہت بڑا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ چھوڑ گئی, انہوں نے قرضوں میں بہت زیادہ اضافہ کیا. رانا مشہود صاحب کا جواب یہ تھا کہ قرضے ہمیں لینے پڑ گئے سی پیک کے پروجیکٹ کی وجہ سے, پاور پروجیکٹ سے. اب 2 دن پہلے, یہ 3 دن پہلے, جو ایک نوٹڈ اکنامک کامنٹیٹر ہیں ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب, انہوں نے ایک پیس لکھا انگریزی اخبار میں جس کا نام ہے, عنوان ہے دی ڈیٹ بوم, جس میں انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی حکومت جب آئی تھی تو 30 ٹریلین کا, اسے کہتے ہیں ڈالر کا, یا 30 ٹریلین روپے کا, 30 کھرب روپے کا قرضہ تھا. اب اس میں 11 ٹریلین کا اضافہ ہو گیا, اور اس وقت جو قرضہ ہے پاکستان کا وہ 41 ٹریلین ہے. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ مطلب پیچھے پورے 70 سال میں, 71 سال میں اگر 30 ٹریلین ہوا تھا تو 1 سال کے اندر اسے کہتے ہیں 11 ٹریلین ہو گیا ہے. اس پہ کیا آپ کا جواب ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب, میرا خیال ہے فاروق نسیم صاحب کو تھوڑا سا, میرے اکانومسٹ ہیں, لیکن یہ بھی بات ذہن میں رکھنی چاہیے تھی, جو آپ قرضے باہر سے لیتے ہیں وہ ڈالرز میں لیتے ہیں, ایک بات. دوسری بات ہے آپ کا روپیہ جو ہے وہ 35% نیچے گرا ہے, کیونکہ ہم نے 25 ارب ڈالر جو ہے وہ روپے کو اسٹیبل کرنے کے لیے جھوٹ کی مد میں مارکیٹ میں نہیں پھینکے اپنے فارن ریزرو. لہٰذا جو آپ کا قرضہ تھا وہ جب 35 روپے آپ کا روپیہ نیچے گرا ہے تو وہ ڈالروں میں آپ کا تقریباً 400 سے 450 جو ارب روپیہ ہے وہ تو اس پہ وہی قرضہ چڑھ جانا تھا جو آپ نے, یعنی کہ اگر فرض کریں کہ وہ 30 تھا تو جب روپیہ گرا تو ڈالر کی اوبیسلی اس حوالے سے جب آپ ڈالر میں اس کو کنورٹ کریں گے تو 450 کے قریب تو وہی اوپر چڑھ گیا. اور 200 ارب روپیہ جو ہے اس سے زیادہ کی اماؤنٹ آپ نے بفر کیش جو ہے وہ اسٹیٹ بینک کے ساتھ رکھا ہوا ہے, اور باقی جو پیسے ہیں اتنا قرضہ ضرور لیا گیا ہے. وہی قرضہ کہ اس قرضے کی مد میں 10.5 ارب ڈالر ہم نے 1 سال کے اندر وہ قرضے واپس کیے. ہم نے آتے ساتھ تو قرضے نہیں لیے ہوئے تھے, جب قرضے جو پچھلے چل رہے تھے ان کے لیے ہوئے تو اس کو 10.5 ارب ڈالر پاکستان کی تاریخ میں آج تک اتنی تیزی کے ساتھ پے بیک نہیں کیا گیا, تو وہ ہم نے کر کے دیے. ہم تو بالکل ڈیفالٹ کے کنارے پر کھڑے تھے. ہم نہیں کہہ رہے, دنیا کے تمام مالیاتی ادارے بھی کہہ رہے تھے, اور جو خزانے کی پوزیشن ہے وہ بھی آپ کو بتا رہی تھی کہ آج نہیں تو کل آپ ڈیفالٹ ہوئے. تو عمران خان صاحب نے جو ریفارم ایجنڈا لے کر آئے, جس طرح سے پاکستان کی اکانومی کو, ٹھیک, آپ حسن صاحب سے ضرور پوچھئے کہ جو میں یہ بات کر رہا ہوں, حسن صاحب یہ جو جب ڈالر آپ باہر سے لیتے ہیں, جب آپ کا روپیہ گرا تو وہ اس لحاظ سے بڑھا ہے. جی میرے ساتھ رہیے نا. تو میاں اسلم اقبال صاحب کہتے ہیں کہ چونکہ روپیہ گرا ہے 35%, ڈالر اوپر چلا گیا ہے, اس لیے قرضے بیلون آؤٹ ہو گئے ہیں, اس کے حجم میں اضافہ ہو گیا. لیکن ڈاکٹر فاروق سلیم کہتے ہیں کہ یہ ڈالر تو ہر 5 سال میں گرتا ہی رہا ہے, یہ بات نہیں ہے. اور پھر یہ کہ اگر قرضے واپس کیے ہیں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے 10 بلین ڈالر کے, تو اوور آل قرضے میں اضافہ بھلا کیوں ہو گیا؟ نہیں دیکھیں, وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. یہ فیکٹس نمبرز ہیں. آپ کے پاس کوئی 10 ٹریلین ایکسٹرنل بورنگ تھی, 10 ٹریلین روپیز اگر 95 بلین روپیز رکھے تو 95 بلین ڈالرز تھے, اور اس کو کوئی 10 ٹریلین بنتا ہے. اگر آپ 35% بڑھا دیں اس کو تو ایٹ لیسٹ 3.5 to 4 ٹریلین وہ بن جاتا ہے. آپ کی پھر کوئی 6% بجٹ ڈیفیسٹ تھی, وہ ایکچولی 8% پہ ہوئی, 8% 300 بلین ڈالر کی, وہ کوئی 24 بلین, وہ آرام سے کوئی 3 ٹریلین ہو گیا. یہ تو 7 ٹریلین میں نے ایسے اکاؤنٹ کر دیا. آپ کی جو انٹرسٹ ریٹس ہے, obviously because of
डिप्रिसिएशन, इन्फ्लेशन बढ़ा तो आपको इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाना पड़ा, इसलिए कि अगर इन्फ्लेशन नहीं कंट्रोल करेगा तो बहुत नुकसान होगा लोगों को। तो इन्फ्लेशन इंटरेस्ट रेट्स कोई 7.5% से कोई 13% चले गए, उसके वजह से आपकी डेट सर्विसिंग बढ़ी, वो दैट अकाउंट्स फॉर अनदर 3 ट्रिलियन। तो बेसिक रीजन वाज इट अनअवॉइडेबल, ऐसा कोई खर्च नहीं हुआ है कि कोई बड़े इररिस्पॉन्सिबल प्रोजेक्ट्स हुए, ना एडमिन स्पेंडिंग बहुत बढ़ गई, ना ब्यूरोक्रेट्स को बहुत ज़्यादा तनख्वाह दे दी। इट्स ऑल रिलेटेड टू डेट सर्विसिंग एंड डेट स्पेंडिंग। तो दीज वर ऑलमोस्ट गिवन द सिचुएशन गवर्नमेंट ने इनहेरिट करी थी, अनअवॉइडेबल थी। अगर अवॉइडेबल होती थी तो मुझे कोई दिखा दे कैसे अवॉइडेबल होती। अच्छा, राना मसूद साहब, क्या ये कहना सही होगा, दुरुस्त होगा कि आपकी हुकूमत दर हकीकत एक मसनूई तौर पे लोगों को खुश रख रही थी? आपने $20 बिलियन खर्च कर दिए रुपए को मुस्तहकम रखने के लिए, अपनी जगह पे रखने के लिए, और उसकी वजह से एक मसनूई खुशहाली या मसनूई तौर पे लग रहा था कि इंपोर्ट्स हो रही थी, इंपोर्ट ड्रिवन इकॉनमी थी, लेकिन दर हकीकत वो एक अक्स था, वो एक जाली चीज़ थी, वो सही चीज़ नहीं थी। इनको अब सही फैसले करने पड़ रहे हैं, इसलिए चीज़ें बहुत मुश्किल लग रही। देखिए, मैं बार बार एक ही बात कह रहा हूं डॉक्टर साहब, इनके अंदर फुकदान है फैसले करने का। चलें, मान लिया कि ये ठीक कह रहे हैं कि सारी हमारी गलती थी, तो फिर तो ये खुद ही आके नारे लगाते रहे कि हम IMF के पास नहीं जाएंगे। एक प्राइम मिनिस्टर आते थे, हम IMF के पास नहीं जाएंगे। वजीर खजाना आते थे, हम IMF के पास जा रहे हैं। प्लानिंग के मिनिस्टर आते थे, हम नहीं जाएंगे। वजीर आजम आते थे, हम जा रहे हैं। जो देखे मार्केट के अंदर, और आप बिजनेस की भी एक साइकी है कि जब आप इस तरह की कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं तो मार्केट डाउन हो जाती है। इन लोगों ने शुरू के महीनों में हीरो बनने के चक्करों में जो कुछ किया, आज उसकी सजा पूरा पाकिस्तान भुगत रहा है। और अभी तो ताजा यह है कि क्रिकेट टीम ने भी मुतालबा कर दिया है कि बल्ले का निशान इनसे वापस लें, क्योंकि पूरी कौम बल्ले को बदवाएं देती है और उनका बल्ला ही नहीं चल रहा वहां पे। तो ये जो कौम की बदवाएं हैं अब इनको लग गई हैं, और इनकी जो नाअहली है उसकी वजह से आज पाकिस्तान ये सारा कुछ देख रहा है। अच्छा, एक थोड़ा सा अगर मैं वापस सियासत की तरफ आ जाऊं, मियां असलम इकबाल साहब एक बड़े जो इनसाइडर हैं पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के, वो मुझे एक दिन पहले मिले। उन्होंने कहा कि भाई नवाज शरीफ साहब हो सकता है कि चंद हफ्तों में या कुछ महीनों में एक विक्टर के तौर पर, एक बहुत बड़े फातेह के तौर पे, फातेहाना तौर पर लाहौर के एयरपोर्ट पे लैंड करेंगे, बिकॉज PTI की हुकूमत बहुत से लोग महसूस करते हैं कि डिलीवर नहीं कर पा रही। अगर आप गौर से सुने तो PMLN का भी नैरेटिव यही है, PPP का भी यही नैरेटिव है। कहीं कोई ऐसी चीज़ होते आपको नज़र आती है कि नवाज शरीफ साहब का जाना कोई महज बीमारी नहीं है, बल्कि एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट है और अब आप एक बहुत बड़ी मुसीबत में फंस चुके हैं? डॉक्टर साहब, क्या फातेह की शक्ल में आएंगे? हम तो चलें उनकी बीमारी के हवाले से, सेहत के हवाले से दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती दे। जब उन्होंने एयरपोर्ट पर लैंड करना है तो सीधा अंदर जाना, आपकी इतला के लिए अर्ज़ है। वो तो एक ज़मानत के ऊपर है ना, जो अदालत है उसने एक टाइम पीरियड दिया है, और मैंने नहीं कहा, ये अदालतों ने कहा कि वो मुस्तनद उन्होंने मुस्तनद चोर है, मैंने तो नहीं कहा, अदालतों ने कहा। अब ये इस पे माइंड ना करें, एयरपोर्ट पे आएंगे तो क्या करेंगे, सीधा अंदर जाएंगे इंशाल्लाह, और क्या करना है। और बाकी पीछे लाइन में लगे हुए हैं, उन्होंने भी अंदर जाना है, क्योंकि जिसने कौम का पैसा लूटा है वो जवाब दे, सिंपल सी बात है। जिसने नहीं लूटा वो इंजॉय करे। अब मसला ये है कि जब इनसे सवाल इकोनॉमी का पूछा जाता है, ये कहते हैं बल्ले का निशान, फलाना निशान। भाई जिनको बददुआएं लग रही हैं उनके हाल देख लें क्या हो रहे हैं। मैं इस पर ज़्यादा बात नहीं करना चाहता, क्योंकि मैं ज़्यादा करूँगा ये फ्रेंड हो जाएंगे कि जो पब्लिक के साथ जो आपने किया है, ये ऑरेंज मेट्रो जो बना के यहाँ पर चले गए हैं, जो 300 अरब रुपए का आप सफ़ेद हाथी पाल के चले गए हैं, आपकी तो कमीशन लग गई। आपने तो चाइना के अंदर उसकी कमीशन ले ली, और इस कौम का क्या किया है, 15 अरब रुपए हर साल इसके अंदर डालना है, वो भी थोड़ा सा बात इंशाल्लाह ताला अंदर ही होना है, और क्या होना है। अल्टीमेट आपकी डेस्टिनेशन जहां पर है वहां पर जाना ही जाना है। आज कल जाएंगे, कल नहीं गए। अब आप लोगों के अंदर जाने का टाइम है मियां साहब। अब चोरों और लुटेरों के अंदर जाने का टाइम आ गया। अब सब आप लोगों ने अंदर जाना है, जो इस कौम के साथ खिलवाड़ किया है ना 1.5 साल के अंदर, अब आपने अंदर जाना है। यहाँ तब्दीली का वक्त आ गया है, देखिए क्या होता है। आज इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। बहुत शुक्रिया।